बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने प्यारे कलमकार साथियों और बुजुर्ग पेंशनर्स की खिदमत में नवाज मोहल का सलाम पहुँचे। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में मैं आपको ग्रुप इंश्योरेंस के बारे में अपडेट कुछ देने जा रहा हूँ, क्योंकि सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, फेसबुक वगैरह पर कुछ इस किस्म की वीडियोस और पोस्टें डाली जा रही हैं कि जिससे ये तासुर मिल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई ग्रुप इंश्योरेंस के बारे में फैसला कर दिया है और हुकूमत को हिदायत कर दी है, हुक्म दे दिया है कि रिटायर्ड मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस की रकम अदा की जाए। बाज़ यूट्यूबर्स ने स्केल वाइज रकम निकाल कर भी दे दी है कि किस स्केल के मुलाजिम को कितनी रकम जो है ग्रुप इंश्योरेंस को मिलेगी और किस तरह मिलेगी, तरीकाकार भी उन्होंने बता दिया है और इस तरह की दीगर बातें की जा रही हैं। तो इन बातों में और इन वीडियोस में कितनी सच्चाई है, वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि एक मुलाजिम की दौरान सर्विस तनख्वाह में से कुछ रकम ग्रुप इंश्योरेंस की मद में जो है ना वो डिडक्ट की जाती है, काटी जाती है, जो खुदा न खास्ता दौरान सर्विस डेथ की सूरत में उसकी फैमिली को, उसके लवाहिकीन को अदा की जाती है। और अगर रिटायरमेंट लेने के बाद 5 साल के अंदर जो है वो मुलाजिम फौत हो जाए तो उस सूरत में भी मुतवफ़ी मुलाजिम की फैमिली को वो रकम ग्रुप इंश्योरेंस की जो होती है वो अदा की जाती है, डेथ क्लेम अदा किया जाता है। अब हाजिर सर्विस और रिटायर्ड मुलाजमीन का हुकूमत से सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि चूंकि ये रकम उनकी तनख्वाह में से काटी जाती है तो रिटायर होने पर ये रकम उनको उसी तरह अदा की जाए जब एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी एक पॉलिसी मैच्योर होने पर पॉलिसी होल्डर को रकम जो है वो बबा मुनाफा जो है ना वो अदा कर देती है। फौत होने की सूरत में तो वैसे ही जो वो कंपनी जो है ना वो डेथ क्लेम अदा करती है, लेकिन अगर पॉलिसी मैच्योर हो जाए और पॉलिसी होल्डर जिंदा हो तो वो तमाम रकम विद प्रॉफिट या इंटरेस्ट उसको अदा कर दी जाती है। लेकिन गवर्नमेंट के जो इदारे हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, मिनिस्ट्रीज हैं, उनमें ऐसा नहीं होता, बल्कि ग्रुप इंश्योरेंस की रकम हासिल करने के लिए मुलाजिम को जो है ना वो फौत होना पड़ता है, तब जाकर गवर्नमेंट आपकी फैमिली को ग्रुप इंश्योरेंस की रकम अदा करती है। जबकि मुलाजमीन का मुतालबा ये है कि ये रकम मुलाजिम को जो है वो जिंदा रह जाने की सूरत में भी रिटायरमेंट के वक्त अदा की जाए, क्योंकि ये जो रकम होती है उसकी तनख्वाह में से हर महीने काटी जाती है और वो बाकायदगी से पूरी सर्विस के दौरान अपनी तनख्वाह में से ग्रुप इंश्योरेंस की मद में कटौती कराता रहता है। अब इस रकम के हसूल के लिए मुलाजमीन ने अदालतों के जो है ना वो कोर्ट्स के दरवाजे खटखटाए, लेकिन आज तक किसी अदालत ने पिटिशनर के हक में कोई फैसला नहीं दिया कि इसको ग्रुप इंश्योरेंस की रकम जो है वो अदा की जाए। बल्कि अगर किसी अदालत ने ये फैसला भी किया है तो मुतलका डिपार्टमेंट या हुकूमत से पूछा कि आप मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस की रकम क्यों अदा नहीं कर रहे, या ये कहा गया, हिदायत की गई कि ग्रुप इंश्योरेंस की जो रकम है उसकी अदायगी के लिए पॉलिसी वज़ा की जाए। बल्कि अब जो मुलाजिम भी केस करता है तो वो मेन पिटीशन का जो है ना वो हिस्सा बना दिया जाता है। वकला हजरात कहते हैं कि हमारे पास आकर आप केस करें, तो वो उनको जो एक मेन पिटीशन चल रही होती है उसका हिस्सा बना देते हैं और अपनी फीस जो है ना वो खरी कर लेते हैं और जेब में डाल लेते हैं। लेकिन अभी तक कोई फैसला सामने नहीं आया कोई अदालतों की जानिब से। पंजाब और वफाक के जो रिटायर्ड मुलाजमीन के केसेस हैं वो लाहौर हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में काफ़ी अरसे से ज़ेर समाअत है और अभी तक उन पर कोई फैसला नहीं हुआ। सिंध हाई कोर्ट ने ग्रुप इंश्योरेंस के केसेस पर अक्टूबर 2021 में फैसला दिया और सिंध हुकूमत को हिदायत की कि वो रिटायर होने वाले मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस की रकम की अदायगी के लिए कोई पॉलिसी बनाए और केपीके की तर्ज पर कानून साजी करे। लेकिन अभी तक सिंध हुकूमत जो है वो लैतो लाल से काम कर रही है और
کوئی اس جانب پیش رفت ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ خیبر پختونخوا کی حکومت نے اس سلسلہ میں قانون سازی کی ہوئی ہے۔ انہوں نے 2014 میں ایک قانون جو ہے وہ بنایا جس کا نام ہے خیبر پختونخوا سول سروینٹس ریٹائرمنٹ بینیفٹس اینڈ ڈیتھ کمپنسیشن ایکٹ 2014۔ اس قانون کے تحت کے پی کے کی حکومت نے چیف سیکرٹری کی سربراہی میں ایک بورڈ بنایا ہوا ہے جو ملازمین کو بوقت ریٹائرمنٹ یا وفات کی صورت میں کمپنسیٹ کرتا ہے۔ اس کے لیے ملازمین کی تنخواہ میں سے ایک مخصوص رقم جو ہے وہ بطور کنٹریبیوشن کاٹی جاتی اور بعد میں ریٹائرمنٹ کے وقت یا وفات کی صورت میں پے سکیل کے مطابق ملازم کو جو ہے وہ رقم ادا کر دی جاتی ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کے پی کے کی حکومت اپنے ملازمین کو 2014 سے گروپ انشورنس کی رقم جو ہے وہ ادا کر رہی ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے دسمبر 2019 میں ایک لیٹر یا نوٹیفیکیشن جاری کیا جس میں 2014 کے جو یہ ایکٹ میں نے ابھی ذکر کیا اس کے نفاذ سے پہلے جو ملازمین ریٹائر ہو گئے تھے ان ملازمین سے گروپ انشورنس کیسز کی سیٹلمنٹ کے لیے درخواستیں طلب کی گئی، اور اس کے بعد ریٹائر ہونے والے ملازمین کو یہ جو 2014 کا ایکٹ بنایا تھا انہوں نے اس کے مطابق کلیم کی ادائیگی جو ہے وہ اب باقاعدہ طور پر کی جا رہی ہے ملازمین کو ریٹائرمنٹ کے وقت یا ریٹائرمنٹ کے بعد وفات کی صورت میں۔ اسی طرح بلوچستان میں بھی گروپ انشورنس کی رقم کی جو ہے وہ ملازمین کو ادائیگی کی جا رہی ہے، لیکن وفاق، پنجاب اور سندھ کے ریٹائر ہونے والے ملازمین کو گروپ انشورنس کی رقم ادا نہیں کی جاتی، بلکہ یہ رقم حاصل کرنے کے لیے ملازم کو دوران سروس فوت ہونا پڑتا ہے یا ریٹائرمنٹ کے 5 سال کے اندر اگر وہ ملازم فوت ہو جائے تو اس کی فیملی کو گروپ انشورنس کی رقم ادا کی جاتی ہے، ادروائز جو ہے یہ رقم نہیں ملتی۔ اچھا، جو ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں آج کل سوشل میڈیا پر، یوٹیوب پر، فیس بک پر، اس میں یہ تھم نیل لگایا جاتا ہے بڑا اٹریکٹیو قسم کا کہ عدالت کی طرف سے تاریخی فیصلہ ہو گیا، ملازمین کو گروپ انشورنس کی رقم ملنا شروع ہو گئی۔ تو میری اپنے ان یوٹیوبر بھائیوں سے درخواست ہے کہ ملازمین اور خصوصاً جو بزرگ پینشنرز ہیں ان کے جذبات سے آپ نہ کھیلیں صرف ویوز لینے کی خاطر۔ یہ سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں، آپ کی باتوں پر یقین کر کے لوگوں کے جھانسے میں آ جاتے ہیں۔ گروپ انشورنس کی رقم تو ان کو کیا ملنا ہوتی ہے، اپنی جمع پونجی بھی وہ لٹا بیٹھتے ہیں۔ بعض وکلا حضرات کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ کورٹ کیس اگر کرو گے تو گروپ انشورنس کی رقم ملے گی، یا گروپ انشورنس کی رقم جو ہے نا پرائرٹی پر ملے گی اگر آپ کیس کرو گے۔ تو ایسی کوئی شرط نہیں ہے کہ کورٹ کیس کرنے پر گروپ انشورنس کی رقم ملتی ہے۔ آپ خواہ مخواہ اپنے پیسے ضائع نہ کریں۔ ہاں، اگر آپ کے پاس گنجائش ہے تو پھر آپ ضرور کیس کریں، اور یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ کورٹ کیس کرنے پر یہ رقم آپ کو ملے گی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی اس پٹیشن پر فیصلہ حکومت کے حق میں آ جائے۔ وکلا حضرات نے تو ہر حال میں اپنے کلائنٹ کو یہ یقین دلانا ہوتا ہے کہ ہم یہ کیس جیت جائیں گے، اور ویسے بھی ایسے کوئی مستقبل میں مجھے کم از کم یہ امید نظر نہیں آتی کہ پٹیشنرز کے حق میں کوئی فیصلہ آ جائے، اور اگر آ بھی گیا تو پھر معاملہ حکومت کے پاس ریفر ہو جائے گا جو پہلے ہی لیت و لال سے جو ہے نا وہ کام لے رہی ہیں۔ اور ناظرین گرامی، مزے کی جو یہ بات ہے کہ یہ جو رقم ملازمین کی تنخواہوں میں سے گروپ انشورنس کی مد میں کاٹی جاتی ہے وہ حکومت کے پاس بھی نہیں جاتی، وہ حکومت اپنے پاس نہیں رکھتی، بلکہ وہ رقم اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان کے پاس چلی جاتی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ گروپ انشورنس کا کلیم اسٹیٹ لائف کے پاس بھیجا جاتا ہے، حکومت کے پاس نہیں بھیجا جاتا۔ تو بات کافی لمبی ہو رہی ہے گروپ انشورنس کے حوالے سے، صورتحال جو تھی وہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔